अजीज़ान ग्रामी, खुदावंद यीशु मसीह के पुरजलाल बाकमाल और बेमिसाल नाम में खुदा का बंदा अहकर, खुदा का खादिम फरियाद गिल आपकी खिदमत में सलाम पेश करता है। खुदा के लोगों, मिस्र के शहर शर्मुल शेख में मुनक्कद होने वाली तकरीब गज़ा पीस समिट पूरी दुनिया में ट्रेंड पर है। जो गुफ्तगू वहाँ पे हुई और चूंकि ये पीस हुआ, इसका इम्पैक्ट भी पूरी दुनिया पर है। आप न्यूज़ प्ले करें, सोशल मीडिया पे जाएं, न्यूज़पेपर पकड़ें, कहीं पे भी आप देखें, आपको ये न्यूज़ ट्रेंड करती हुई दिखाई देगी। पाकिस्तानियों के लिए खुशी की बात यह है कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ना सिर्फ वहाँ पे मौजूद थे, बल्कि उनको स्पीच का भी मौका मिला। अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड जे ट्रंप ने जब अपनी स्पीच ख़त्म की, खबर है कि तकरीबन जो सालसी थे, इनके साथ साथ 28 ममालिक के सरबराहान, कुछ इस्लामी ममालिक में से और कुछ यूरोपी यहाँ पे मौजूद थे। कुछ बैठे थे और कुछ खड़े थे। इस मौका पर जब प्रेसिडेंट ट्रंप स्पीच कर रहे थे तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब उनके पीछे खड़े थे और एजेंडे में पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की कोई स्पीच मौजूद नहीं थी। सदर ट्रंप ने बातचीत की। अपनी स्पीच के दौरान में उन्होंने पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर को फेवरेट फील्ड मार्शल करार दिया। यह पाकिस्तान के लिए इज्जत की बात है। और साथ ही उन्होंने कहा कि वो तो यहाँ नहीं है। उन्होंने कहा कि यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर शरीफ मौजूद हैं और फिर उनसे मुखातब हुए और उनसे कहा, वुड यू लाइक टू से समथिंग। मैं समझता हूँ इतने बड़े प्लेटफॉर्म पर, जो एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म है, जहाँ पे आप मौजूद हैं, एजेंडे में आपका नाम नहीं है कि आपने भी स्पीच करनी है, और सडन यानी सबसे बड़ा जो सालसी है यानी ट्रंप, जो को होस्ट भी कर रहा था इस सारी तकरीब को, इस समिट को, वो सडन आपको कहे अपनी स्पीच के बाद कि जी आप आए और स्पीच करें। और उस वक्त जो स्पीच की गई है, यकीनन ये एक ज़बरदस्त स्पीच थी। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने बड़े कॉन्फिडेंस के साथ, जब उनको मौका मिला, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया। अपनी स्पीच में मुख्तलिफ बातें उन्होंने की पीस के हवाले से। इसमें ख़ास बात उन्होंने ये की थी कि सदर डोनाल्ड ट्रंप को नोबल पीस प्राइज़ के लिए हमने नामजद किया है पाकिस्तान की तरफ से। तो ये जी एक बड़ी बात थी। चंद मिनट्स की स्पीच के बाद जब उन्होंने माइक छोड़ा तो सदर ट्रंप के ये अल्फाज थे कि मुझे ऐसी कुछ तवक्को नहीं थी, यानी जो कुछ इन्होंने बोला, सदर ट्रंप बहुत खुश थे। और उसके बाद वो कहते हैं, वाओ, आई डिडंट एक्सेप्ट दैट, लेट्स गो होम, नथिंग मोर हैव टू से, गुड बाय। यानी कि शहबाज साहब की स्पीच के बाद अब कुछ और कहने के लिए बचा ही नहीं है, तो सब लोग अब चलते हैं। Thank you very much, and you really have been a great help. We appreciate it. Appreciate it. Prime Minister Sharif of Pakistan, and also I have to say my favorite field marshal from Pakistan, who's not here, but the Prime Minister is here, and you're going to give his regards. Where are you? There you go. Thank you very much. Do you want to say what you said to me the other day? A place to live with peace and prosperity. I would say that Pakistan had nominated President Donald Trump for Nobel Peace Prize. बहसीयत पाकिस्तानी जितने भी लोग हैं, अगर आप इसको पाकिस्तान की ऐनक से देखें तो पाकिस्तान के लिए ये एक बड़ी ब्लेसिंग थी। और पंजाबी च आम अल्फाज ने कि पता नहीं किहड़ी गिद्दड़ सिंगी सगाती है कि जनाब शहबाज साहब दी तारीफां हो रही और फील्ड मार्शल साहब दी तारीफां हो रही। और खुदा जी सबको बरकत दे। और हम सब जो मसीही हैं, खुदा का कलाम हमें तालीम देता है कि हम सुलह करवाएं, ना सिर्फ इंसान की इंसान से सुलह करवाएं, बल्कि इंसान की खुदा से भी सुलह करवाएं। कलाम मुकद्दस में लिखा है, मुबारक हैं वो जो सुलह करवाते हैं
کیونکہ وہ خدا کے بیٹے کہلائیں گے۔ خدا تعالیٰ کی جتنی شکر گزاری کی جائے کم ہے۔ جب دنیا دیکھے پریشان تھی، اس تنازع کی، فلسطین اسرائیل کے تنازع کی شدت پاکستان میں بھی آپ کو دکھائی دیتی ہے۔ حالیہ دنوں میں بھی جو کچھ ہوا آپ کے سامنے ہے۔ دنیا بھر میں یہ ایک بہت بڑا ایشو تھا۔ ہزاروں کی تعداد میں لوگ مر چکے تھے اور بہت زیادہ نقصان ہو چکا تھا۔ انفراسٹرکچر بالکل تباہ ہو چکا تھا۔ ایسی صورتحال میں یہ وے آؤٹ ہوا کہ وہاں پہ پیس ایگریمنٹ ہو سکے۔ تو اس بات کے لیے ہم مسیحی جو ہیں خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ حالانکہ آپ کو یاد ہوگا ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک سٹیٹمنٹ ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ پرسیکیوٹڈ جو منارٹیز ہیں، یعنی وہ منارٹیز جو سب سے زیادہ اظہار ثانی کا شکار ہیں، وہ کرسچنز ہیں۔ یعنی کرسچنز جہاں کہیں بھی ہیں، اظہار ثانی ان پر بہت زیادہ ہو رہی ہے اگر وہ منارٹیز میں ہیں، اور یہ بات سچ ہے۔ دعا ہے کہ پاکستان ترقی کرے، پاکستان کے ادارے ترقی کریں، امن اور سلامتی آئے اور ایمانداری کی روح یہاں پہ آئے۔ اور اس کے علاوہ خدا میجورٹی کے ساتھ ساتھ منارٹیز کو بھی برکت دے، اور خاص طور پر مسیحی جن کو خداوند یسوع مسیح نمک اور نور سے تشبیہ دیتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ یہاں پہ کام کریں، خداوند یسوع مسیح کا کام، تاکہ لوگ یسوع سے واقف ہوں۔ ہم شاید اس طرح سے ڈونلڈ جان ٹرمپ والا کام تو نہیں کر سکتے کہ ممالک کی صلح کروائیں۔ ہاں، ہم یہ ضرور کر سکتے ہیں کہ انسان کی خدا سے صلح کروائیں، کیونکہ ہمارا یسوع امن اور صلح اور سلامتی کا شہزادہ ہے۔ میری ایک خدمت ہے لوگوس تھیولوجیکل سیمنری میں، پاکستان میں بھی اور دنیا بھر میں ہم آن لائن کورسز آفر کر رہے ہیں۔ آپ خود بھی اس میں آ سکتے ہیں، لیکن وہ کورس چونکہ 3 سال کا ہے، کئی دفعہ ہم 1 سال کا اور 2 سال کا سرٹیفکیٹ بھی دے دیتے ہیں، لیکن 3 سال پورے سیمنری میں لگتے ہیں۔ اس کے علاوہ پھر ابھی ہم بیبلیکل ہیبریوز ایک کورس آفر کر رہے ہیں۔ آپ کے پاس موقع ہے کہ کتاب مقدس کے حصہ اول یعنی پرانے عہد نامہ کی زبان عبرانی زبان سیکھیں۔ 6 مہینے کا کورس ہے۔ پہلے 3 مہینے جو ہیں وہ ٹریک 1 ہے، آپ اس میں ایڈمیشن لیں، اور دوسرے 3 مہینے جو ایڈوانس ہے ٹریک 2 ہے، وہ بھی آگے آپ کنٹینیو کریں۔ 6 مہینے ٹوٹل۔ یہ کورس ہم 5 اکتوبر 2025 بروز اتوار سے شروع کر رہے ہیں، ہفتہ وار کلاس ہوگی۔ ہم ایک اور زبردست کورس آفر کر رہے ہیں جس کا عنوان ہے فن واز۔ آپ میں سے جتنے بھی لوگ خدا کے کلام کو سنا رہے ہیں، سنانا چاہتے ہیں، ان کے لیے بہترین موقع ہے۔ کلام مقدس کی تیاری کیسے کرنی ہے، ترتیب کیسے بنانی ہے، آداب پلپٹ کیا ہے، یعنی علم الواز، ہومولیٹکس، کیسے ایک مؤثر واز پیش کریں، تیار کریں، کون کون سے سورسز کا یوز کریں۔ زبردست اپرچونٹی ہے مبشرین کے لیے، ایلڈرز کے لیے، پاسبانوں کے لیے، اور باقی جو خدمت گزار لوگ لیڈ وغیرہ کرتے ہیں، سب کے لیے خدا کے کلام کو پیش کیسے کرنا ہے۔ زبردست کورس ہے، اس کے لیے انفارمیشن لیں۔ اگر آپ فل ٹائم سیمنری کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے بھی آپ انفارمیشن لیں۔